तारीख का एक ऐसा लंबा तरीन और देवकामत शख्स जो तूफान नूह में भी जिंदा रहा, जो दरख्तों को हाथों से उखाड़ देता था। अगर ये समंदर में उतरता तो गहरे समंदर का पानी भी इसके सामने कम पड़ जाता और ये डूबता न था। इसका कद इतना लंबा था और जिसामत इतनी बड़ी थी कि इसके सामने बड़े बड़े पहाड़ भी छोटे दिखाई देते थे। ये अकेला शख्स ही हजारों लोगों से एक साथ लड़ता था। आखिर इस शख्स ने ऐसा क्या जुर्म किया था कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह की मदद से इसको कत्ल कर दिया। आज की इस वीडियो में हम आपको इसी खौफनाक शख्स का किस्सा सुनाएंगे जिसे तारीख में औज बिन अनक के नाम से जाना जाता है। बस हमारी एक ही दरख्वास्त है कि वीडियो को आखिर तक लाजमन देखिए और अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। दोस्तों, आपने अक्सर टीवी और तस्वीर में देवकामत इंसान जरूर देखे होंगे जो लंबी चौड़ी जिसामत के साथ साथ भरपूर कुव्वत के मालिक भी होते हैं। अफसाने सफरनामे हो या अलिफ लैला की दास्तानें ऐसे देवकामत इंसानों के तस्करों से भरी पड़ी हैं जो इंसानों को अपने हाथों से मसल देने और पैरों से कुचल देने पर कादिर थे। लेकिन दोस्तों, फिल्मों और ड्रामों के साथ साथ एक ऐसे शख्स का तस्करा भी तारीखी किताबों में मौजूद है जिसकी तवील कद का ये आलम था कि वो समंदरों में चलता तो डूब न सकता था। रिवायतों के मुताबिक इस शख्स ने 3500 बरस की उम्र पाई। इसने हजरत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम तक के अदवार देखे, जबकि इसी शख्स से मुताल्लिक ये भी कहा जाता है कि ये तूफान नूह के वक्त हजरत नूह अलैहिस्सलाम की किश्ती में सवार ना हुआ। इसके बावजूद ये तूफान इसका कुछ न बिगाड़ सका। ये वो वाहिद काफिर शख्स बताया जाता है जो तूफान नूह से बच निकला। तज़किरा अंबिया और दीगर तारीखी कुतुब में इस शख्स का नाम औज बिन अनक बताया जाता है। इसकी मां का नाम सफूरा था जो हजरत आदम अलैहिस्सलाम की बेटी थी। औज बिन अनक के बारे में मशहूर है कि वो समंदर की तह में हाथ डालकर मछली पकड़ लाता और अपनी लंबाई के सबब उसे सूरज की तपिश से भून कर खाता था। ये तवील और तराज कामत शख्स इंतहाई सरकश, काफिर और जाबिर था, जबकि यह भी कहा जाता है कि इसकी पैदाइश जिना के नतीजे में हुई। औज बिन अनक का किस्सा कुछ यूं बयान किया जाता है कि जब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम कौम बनी इसराइल को फिरौन की कैद से बाहिफाजत निकाल लाए तो अल्लाह तबारक तआला ने बनी इसराइल से फरमाया कि जिहाद करो और इमालका नामी कौम से मुल्क शाम छीन लो, फिर हमेशा के लिए वो मुल्क तुम्हारा होगा। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने 12 अशखास को बनी इसराइल के 12 कबीलों का सरदार मुकर्रर किया था। आपने उन 12 सरदारों को मुल्क शाम की हालात की खबर लाने उस मुल्क में भेजा। यहाँ इन सरदारों का सामना औज बिन अनक नामी देवकामत इंसान से हुआ। औज बिन अनक ने उन सरदारों की हकीकत जानने के बाद उन सबको पकड़ लिया और उन्हें दिखाने के लिए अपनी बीवी के पास ले आया। औज ने अपनी बीवी से कहा कि देखो, ये सब मेरे साथ लड़ने को आए हैं। ये कहकर जमीन पर रखकर उसने चाहा कि उन्हें चींटी की तरह पैर से मसल दे, लेकिन उसकी बीवी ने उन सब सरदारों की जान बख्शी करवाई। ये तमाम सरदार उस कौम की कसरत और कुव्वत देखकर बहुत ज्यादा डर गए। उन्होंने अपनी कौम में वापस आकर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम से वहां का हाल बयान किया और ये भी बताया कि वहां के फल भी बहुत बड़े बड़े हैं। अनार का सिर्फ एक दाना एक आदमी का पेट भरने के लिए काफी है। इस पर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने उन तमाम सरदारों से कहा कि तुम कौम के पास मुल्क के शाम की खूबियां बयान करना और दुश्मन की ताकत और कुव्वत को बयान न करना। पैगंबर खुदा के इस हुक्म पर सिर्फ 2 अफराद यानी यूशा बिन नून और कालूत बिन क़तादा ही कायम रह सके। बाकी तमाम सरदारों ने मुल्क शाम में बसने वाले अफराद की ताकत और कुव्वत का हाल कौम बनी इसराइल को सुना दिया, जिस पर बनी इसराइल ने चाहा कि वो जिहाद में न जाए। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने उन्हें समझाया कि ऐ लोगों, तुम मत घबराओ कि मेरे साथ अल्लाह तबारक व तआला ने वादाए नुसरत फरमाया है कि मैं तुम्हें इन काफिरों पर फतह दूंगा। दूसरी तरफ बनी इसराइल ने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम से कहा, ऐ मूसा, वहां बेशक एक जबरदस्त कौम है, हम वहां हरगिज न जाएंगे यहां तक कि वो वहां से निकल जाएं। यूशा बिन नून और कालूत बिन क़तादा ने भी अपनी कौम को तरगीब दी कि वो अल्लाह पे यकीन रखें और हमला करें। इस पर वो कहने लगे कि ऐ मूसा, तू और तेरा रब दोनों जाकर उनसे लड़ो, हम तो यहीं बैठे रहेंगे। बस अल्लाह तबारक व तआला ने कौम बनी इसराइल की इस नाफरमानी के सबब 40 साल तक मुल्क शाम की सरजमीन उन पे हराम कर दी
اور یہ قوم جنگلوں میں پھرتی رہی۔ روایتوں کے مطابق اپنی قوم کی نافرمانی کے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام خود ہی عوج بن عنق کے خاتمے کے لیے روانہ ہوئے۔ جب عوج بن عنق نے انہیں دیکھا تو چاہا چونٹی کی طرح پیروں سے مسل دے اور کہا کہ تو ہے قوم بنی اسرائیل کا وہ سردار جس نے فرعون کو دریائے نیل میں ڈبو دیا ہے۔ پھر اس نے حضرت موسیٰ علیہ السلام پہ حملہ کیا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے بھی جوابی حملہ کیا۔ 10 گز اوپر اچھل کر اس کے ٹخنوں پہ عصا مارا۔ یہ ضرب ایسی کاری تھی کہ عوج بن عنق نامی یہ پہاڑ جیسا شخص وہیں گر کر مر گیا اور اس کی ہڈیاں مدتوں اسی میدان میں پڑی رہیں۔ بہت سی کتب تفاسیر اور تاریخ میں لکھا ہے کہ عوج بن عنق کے واقعات کے باوجود مشہور مورخ ابن کثیر اپنی کتاب البدایہ والنہایہ میں عوج بن عنق جیسے کسی بھی طویل قامت شخص کے وجود کی سختی سے تردید کرتے ہیں۔ ابن کثیر کا کہنا ہے کہ طوفان نوح کے بعد اللہ تبارک و تعالی نے کافروں میں سے کوئی چلتا پھرتا شخص زندہ نہ چھوڑا۔ ام المومنین حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، نوح علیہ السلام اپنی قوم میں 50 کم ہزار سال ٹھہرے۔ انہوں نے 100 سال شجرکاری کی اور وہ درخت بڑے ہوئے تو ان کو کاٹا اور ان کی کشتی تیار کی۔ لوگ اس کے پاس سے گزرتے اور مذاق کرتے اور کہتے کہ تو خشکی میں کشتی بنا رہا ہے، وہ کیسے چلے گی؟ تو نوح علیہ السلام فرماتے تمہیں جلد معلوم ہو جائے گا۔ جب نوح علیہ السلام کشتی بنا کر فارغ ہوئے تو زمین سے پانی ابلا اور گلیوں میں پھیلا تو ایک بچے کی ماں بچے پر ڈری۔ اسے اپنے بچے سے بہت زیادہ محبت تھی۔ وہ اس کو لے کر پہاڑ کی طرف نکلی اور 1 تہائی بلندی تک پہنچی۔ جب پانی وہاں تک پہنچ گیا تو وہ بچے کو لے کر پہاڑ کی چوٹی پہ چلے گئی۔ جب پانی اس کی گردن تک پہنچا تو اس نے بچے کو دونوں ہاتھوں کے ساتھ اوپر اٹھا لیا اور پھر وہ دونوں ڈبو دیے گئے۔ اگر اللہ قوم نوح میں سے کسی پر رحم کرتا تو بچے کی ماں پر رحم فرماتا۔ مستدرک للحاکم۔ جبکہ عوج بن عنق کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہ انتہا درجے کا کافر، سرکش اور نافرمان تھا۔ وہ نوح علیہ السلام کو کشتی میں سوار دیکھ کر کہتا کہ یہ تیرا تھال کیا حیثیت رکھتا ہے اور ان سے مذاق کرتا۔ حافظ ابن کثیر کے مطابق عوج بن عنق نامی شخص کی کہانی جھوٹی اور من گھڑت ہے، جس کی تردید بخاری اور مسلم کی اس حدیث سے ہوتی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہے، اللہ تبارک و تعالی نے حضرت آدم علیہ السلام کو جب پیدا کیا تو ان کا قد 60 ہاتھ تھا اور اب تک انسانوں کے قد میں مسلسل لگاتار کمی آ رہی ہے۔ اس حدیث کا تقاضا یہ ہے کہ حضرت آدم علیہ السلام کی اولاد میں آدم علیہ السلام سے زیادہ لمبے قد کا کوئی شخص پیدا ہی نہیں ہوا۔ بحیثیت مسلمان ہمارا ایمان حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ہے، نہ کہ یہود و نصارہ کی کتابوں میں بیان کردہ جھوٹے قصوں پر۔ جبکہ موجودہ دور میں سائنسی تحقیقات سے بھی اس بات کی تردید ہو جاتی ہے کہ کوئی شخص فضا میں ہاتھ بلند کرے اور مچھلی بھون لے، جبکہ ہم جیسے جیسے زمین سے اوپر جاتے ہیں سردی میں اضافہ ہوتا ہے، اسی لیے پہاڑوں پر ٹھنڈک ہوتی ہے۔ عوج بن عنق کا افسانہ تخلیق کرنے والا جھوٹا شخص کیونکہ اس حقیقت سے ناآشنا تھا، اسی لیے وہ عوج بن عنق کے قد کی لمبائی میں مبالغہ آرائی کرتے ہوئے کہتا ہے کہ وہ ہاتھ اونچا کر کے سورج کی گرمی سے مچھلی بھون لیا کرتا تھا۔ حالانکہ اگر فرض کیا جائے کہ اس کا قد میلوں لمبا بھی ہوتا تو مچھلی اوپر کرنے سے بھوننے کے بجائے منجمد ہو جاتی۔ بے شک اللہ تبارک و تعالی کی دی ہوئی نعمت دماغ سوچنے اور سمجھنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ دوستو، امید کرتا ہوں کہ آج کی یہ ویڈیو آپ کو یقیناً پسند آئی ہوگی۔ اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے اور چینل کو سبسکرائب کرنا ہرگز مت بھولیے گا۔